हेलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपने मीडिया के दोस्तों का शुक्रिया अदा करूंगा कि वो हमारे इस रिक्वेस्ट पे यहाँ तशरीफ़ लाए। हम सब जानते हैं कि इस बार मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने 14 अगस्त को माह आज़ादी के हवाले से मनाया है और इस सिलसिले में हम 1 अगस्त से ही आज़ादी से रिलेटेड, यौम आज़ादी से रिलेटेड इवेंट्स पूरे मुल्क में कर रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर, पंजाब, बलूचिस्तान, KPK, अंदरून सिंध, कराची, मुसलसल यौम आज़ादी, जश्न आज़ादी के हवाले से हमारे जितने भी पार्टी के साथी हैं, कारकुनान हैं, वो मसरूफ़ हैं। टाउन्स लेवल पे हर इलाके में आपने देखा होगा फ्लैग होस्टिंग हुई है, जश्न का समा रहा है। और इसका सबसे बड़ा मकसद, इसके पीछे ये माह हमने क्यों चुना, आज वक्त की ज़रूरत है। MQM समझती है कि जिन हालात से पूरा मुल्क गुजर रहा है और ख़ास तौर पे जो हुकूमत सिंध की पॉलिसीज़ हैं, सिंध में जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत की गवर्नेंस है, एक ऐसा लगता है, बल्कि अब तो बहुत सारी चीज़ें साबित होती जा रही हैं कि पाकिस्तान दुश्मनी पे मबनी इस हुकूमत की पॉलिसी ग्राउंड पे नज़र आ रही है। बहुत सारी मिसालें हैं, मैं उस डिटेल में नहीं जाना चाहता, दुनिया जानती है। तो हमारा फ़र्ज़ बनता था कि हम अपने इस माह में सिर्फ 14 अगस्त को मना के ना निकल जाएं, हम इस पूरे माह में पूरे पाकिस्तान लेवल पे आज़ादी का जो मकसद है उसको उजागर करें। हमारे जो नेशनल हीरोज़ हैं उनका जिक्र करें, ताकि हमारी यंग जनरेशन को पता हो कि इस मुल्क को बनाने में जिनकी जद्दोजहद शामिल है। आपने देखा होगा पिछले दिनों लियाकत अली खान साहब का बेटा खत लिख रहा है चीफ मिनिस्टर साहब को। इससे बड़ा वाकया किसी दुनिया के किसी मुल्क में हो सकता है? बदनसीबी है ये। लियाकत अली खान पाकिस्तान बनाने वाले कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथी नवाब, उनके घर का, उनके बच्चों का ये हाल है। होना तो ये चाहिए था, जो भी हुकूमत आई पाकिस्तान बनने के बाद, ये आइन में होता, आइन में शिक होती इसकी कि वो लोग जिनके आबा व अजदाद ने मुल्क बनाया, कुर्बानियां दी, जिनका पंजाब से भी ताल्लुक है और अंदरून सिंध से भी, कराची से भी, जिनकी औलादें यहाँ आके बसी हैं, उनके साथ एक अच्छा बिहेवियर नजर आता। उनकी फैमिलीज के साथ उनको प्रायोरिटी दी जानी चाहिए थी। ये उनकी औलादें हैं जिन्होंने मुल्क बनाया और आपको आज़ादी दिलाई, मगर अफसोस कि ऐसा हो नहीं रहा। हम हर लम्हे, हर फोरम पे इस आवाज़ को बुलंद करते रहेंगे। ये माह तो हमने तकरीबन मना लिया है। अब हमारा ये जश्न आज़ादी का टूर्नामेंट होने जा रहा है कल। इसके बाद मुशायरा इसी ग्राउंड में इंशाअल्लाह 28 तारीख को रखा है। कराची के लोगों से गुजारिश करूंगा कि इस मैच में भी ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में लोग शिरकत करें।
اس آزادی جشن آزادی میچ میں، اور جو مشاعرہ ہونے جا رہا ہے اس میں بھی، تاکہ ہم اپنی ثقافت پورے ملک میں اجاگر کریں، بتا سکیں کہ ہم کون لوگ ہیں، ہم کیوں جشن آزادی پورے ماہ میں سمیٹ دیا، ہم نے پورے ماہ میں ہم نے پھیلا دیا، تاکہ ہماری ینگ جنریشن کو پتا ہو، کیونکہ تاریخ کو بھی محض کر کے ہماری جو آنے والی نسلیں ان کو بتایا جا رہا ہے۔ تو یہ مین مقصد تھا اس پورے ماہ آزادی کے حوالے سے۔ میں یہاں جو کل جشن آزادی ٹورنامنٹ ہونے جا رہا ہے اس میں جو یہ ایونٹ رکھا ہے اس میں کیپٹنز کو شرٹس دینے کا، اس کو تھوڑا سا بریف کرتا ہوں۔ پارلیمنٹیرین ورسز شو بزنس کے لوگ ہیں، ہمارے دوست ہیں، ان کا میچ رکھا گیا ہے، اور ود ان پارٹی جو ہمارے شعبے ہیں ان کے بھی میچ رکھے گئے ہیں۔ پارلیمنٹیرین کے جو کیپٹن ہیں وہ ہیں عبد الوسیم بھائی، اس کے بعد شو بزنس سے تعلق رکھنے والے جاوید بھائی، تحسین جاوید بھائی۔ رابطہ کمیٹی ورسز سی او سی، ان کا میچ رکھا گیا ہے، رابطہ کمیٹی کو ارشاد ظفیر بھائی دیکھیں گے، اور سی او سی کے کیپٹن فرقان طیب بھائی ہوں گے۔ کل جو پہلا میچ ہوگا وہ 7:30 بجے ہوگا، رابطہ کمیٹی 11 بمقابلہ سی او سی 11۔ دوسرا میچ رات 10 بجے ہوگا، پارلیمنٹیرین 11 بمقابلہ تحسین جاوید 11۔ تو یہ ایونٹ ہم چاہ رہے تھے کہ آپ کے توسط سے پورے پاکستان میں، خاص طور پہ سندھ اور کراچی کے حوالے سے لوگوں کو آگاہ کریں۔ اسپورٹ اینڈ کلچر کمیٹی ہے ہماری، اس کے تحت میں مبارکباد بھی پیش کروں گا۔ اسپورٹس اینڈ کلچر کمیٹی فارم ہوئی ہے جو ان سارے ٹورنامنٹس کو، سارے جو ایونٹس ہیں ان کو دیکھ رہی ہے۔ انشاءاللہ ہم ان کے نام بھی اناؤنس کریں گے جو ذمہ دار الیکٹ ہوئے ہیں یا سلیکٹ ہوئے ہیں بہت جلد، اور شاباش بھی دیں گے کہ ایک ٹیم ورک سامنے آیا ہے۔ اللہ کا شکر ہے ایم کیو ایم پاکستان بہت تیزی سے اپنے شعبوں میں، اپنے جو ہمارا ایک تنظیم ہے ہماری، اس حوالے سے ہم تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ لوگ ایم کیو ایم پاکستان میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں، خاص طور پہ ینگ جنریشن، انجینئرز، ڈاکٹرز۔ اللہ کا شکر ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان اسی طرف جا رہی ہے کہ ہم جو ہم نے کھویا تھا، جو ہم سے چھینا گیا تھا، وہ انشاءاللہ ہم واپس لیں گے۔ چیف گیسٹ کا بتائیں گے۔ اچھا وسیم اختر صاحب، یہ بتا دیجیے گا، مرتضیٰ وہاب صاحب کو ایڈمنسٹریٹر لگایا گیا ہے، اس سے پہلے آپ کے پاس جو ہے وہ کے ایم سی کی کمان تھی، تو کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ کیا وہ اپنا کام درست طریقے سے کر رہے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ جلدی بلدیاتی الیکشنز کو دوبارہ سے ہونا چاہیے؟ دیکھیں، کل بھرپور پریس کانفرنس کی ہے ایم کیو ایم پاکستان نے، خالد بھائی نے، اور اس میں بڑا کلیئر میسج کیا ہے کہ جلد سے جلد بلدیاتی الیکشن کا انعقاد کیا جائے، کیونکہ آئین میں 120 ڈیز 3 مہینے لکھے ہیں، 3 مہینے کے اندر اندر آپ کو اناؤنس کرنا ہوتا ہے، جو کہ وائلیشن ہے آئین کی، جو سندھ گورنمنٹ آتی ہے وہ کر رہی ہے۔ جہاں تک مرتضیٰ صاحب کا تعلق ہے، ہم ڈے 1 سے مخالفت کر رہے تھے، ہمیں ان سے کوئی سروکار نہیں ہے، ان کے نام سے ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے۔ ایک سیاسی آدمی ایڈمنسٹریٹر نہیں لگ سکتا، اور پھر وہ خود اپنی بریفنگز میں جو میں اخبار میں دیکھتا ہوں، وہ خود کہہ رہے ہیں بہت جگہوں پہ، بے بسی نظر آ رہی ہے۔ کل یا پرسوں کے اخبار میں نے دیکھا کہ میرے پاس تجربہ نہیں ہے لوکل گورنمنٹ کا، مگر میں نیک نیت ہوں، تو نیک نیتی سے اگر
कराची में पानी आ रहा होता और बसें चल रही होती, सीवेज ठीक हो रहा होता, तो फिर हम किसी मस्जिद के इमाम को कोऑर्डिनेटर एडमिनिस्ट्रेटर लगा देते तो वो ज़्यादा बेहतर था। तो जब बेबसी नज़र आ रही है, और मैं बहुत पहले कह चुका हूँ कि मुर्तज़ा वहाब तो एक पार्लियामेंटेरियन, मेरे ख्याल में पार्लियामेंटेरियन भी नहीं है, वो एडवाइज़र हैं। अगर आप इसमें बिलावल साहब को भी लगा देंगे वो भी कुछ नहीं कर सकेंगे जब तक, क्योंकि मुझे अफसोस हुआ बिलावल साहब के स्टेटमेंट पे कि डिवोल्यूशन कोई इशू ही नहीं है। कराची के मसाइल जो नज़र आ रहे हैं सामने, उसमें डिवोल्यूशन का मामला नहीं है, डिवोल्यूशन मैटर ही नहीं करता। हालांकि पूरे मुल्क के लोग, साहिब हैसियत, साहिब जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो जानते हैं लोकल बॉडीज़ के सिस्टम को, जो एक्सपर्ट्स हैं, वो कह रहे हैं कि आर्टिकल 140A इन लेटर एंड स्पिरिट इम्प्लीमेंट हो। अगर मसाइल हल करने हैं तो बल्दियाती निज़ाम को मजबूत करना होगा, अथॉरिटीज़ पावर डिवॉल्व करनी होंगी। पूरा मुल्क कह रहा है ये, और बिलावल साहब कह रहे हैं कि डिवोल्यूशन मसला ही नहीं है। तो आप सोच सकते हैं कि बस दुआ कर सकते हैं कि कराची पे अल्लाह रहम करे। अच्छा वसीम भाई, ये बताएं कि साहब आप तो एडमिनिस्ट्रेटर वसीम भाई साहब आपके अलावा जो है कराची के 5 डिस्ट्रिक्ट हैं, वहाँ पे पीपल्स पार्टी के जो उदाहरण है उन्हें जो है वहाँ में एफसी बनाकर तैनात किया गया और डीएमसी में इंटरफेयर भी कर रहे हैं। उस पर क्या क्या जो साहब को जो मामला अलग है, लेकिन जो डिस्ट्रिक्ट जो उदाहरण तो सेंट्रल के जनरल सेक्रेटरी में जो है वहाँ एफसी बना के सीएम का डीएमसी में किया गया, उस पर क्या ये टोटल पॉलिटिकल एजेंडा है। वो तो जब वहाब साहब का सिलेक्शन हुआ था उस पर ही हमने स्टेटमेंट दे दिया था। टोटल पॉलिटिकल एजेंडा है। पंजाब में इलेक्शन होने जा रहे हैं बल्दियाती, फ़ौरन जल्द से जल्द इलेक्शन कराए जाए ताकि जो लोग चाहते हैं, आवाम चाहती है, उनके इलेक्ट हुए हुए नुमाइंदे जो हैं वो दफ्तर संभालें। शुक्रिया बहुत। थैंक यू।